अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम इब्तिदा में बात करेंगे अफ़गानिस्तान की डेवलपिंग सिचुएशन, अफ़गान हुकूमत की तश्कील और DGISI जनरल लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब का दौरा अफ़गानिस्तान। और जो तस्वीर सामने आई हैं उसके बाद हमने देखा कि भारत में सबसे ज़्यादा उनको मसला खड़ा हुआ है। भारतीय चैनल्स चीख उठे हैं और ये पिक्चर्स जो पूरी दुनिया में अब वायरल हो चुकी हैं, और इससे एक मैसेज भी ये गया है कि हु इज़ द बॉस, ये सबको अंदाज़ा हो जाना चाहिए। और आगे अफ़गान हुकूमत जो बनने जा रही है, यकीनन हम ये सब चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान में अमन हो। अफ़गानिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान में अमन होगा, और यही हमारी दिलचस्पी है और यही बात हम गुज़श्ता 2 माह से कहते चले आ रहे हैं। और हमारी कोशिशों को और ख़ास तौर पे जो इवैक्यूएशन की कोशिशें थीं, जो वहाँ से ब्रिटिश नेशनल्स को, अमेरिकन्स को, इसके अलावा और यूरोपियन नेशनल्स का वहाँ से इवैक्यूएशन होना था, उसमें पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया उसको सराहा भी गया है। आज भारतीय चैनल्स की बात करते हुए क्या सूरत हाल क्या थी, मैं चाहूँगा ज़रा आपको एक मुख्तसर क्लिप की सूरत में दिखाया जाए कि भारतीय चैनल्स को क्या हुआ है। वो आप सुन लीजिए, फिर उसके बाद हम गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। जी, मुझे बताया गया था कि क्लिप है, बताया जा रहा है कि क्लिप नहीं है, लेकिन बहरहाल किस्सा मुख्तसर ये कि भारतीय चैनल्स जो हैं उनसे ये बात हजम नहीं हो पा रही है। और जो अंदाज अमूमन भारतीय चैनल्स पर होता है कि चीख चीख के चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि पाकिस्तानी आर्मी चीफ या पाकिस्तानी DGISI अफगानिस्तान में है, या पाकिस्तान की तरफ से जो कोशिशें की जा रही हैं वो उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है, और सुबह से लेकर अब तक सिर्फ भारतीय चैनल्स पर वो रो ही रहे हैं। आज के प्रोग्राम में जी डिस्कशन के लिए हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बैरिस्टर आमिर हसन साहब ने, आपको बहुत बहुत शुक्रिया तशरीफ लाए। PMLN से हमें ज्वाइन किया है चौधरी जाफर इकबाल साहब ने। चौधरी साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस द शो टुनाइट। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है अमजद खान न्याई साहब ने। न्याई साहब, आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले चौधरी जाफर इकबाल साहब, अपोजिशन की तरफ से बड़ी तनकीद की जाती है पाक फौज पे, DGISI पे, आर्मी चीफ और जनरल फैज़ हमीद पर। तो ये जो आज की डेवलपमेंट है, ये तो यकीनन आपके लिए, तमाम पाकिस्तानियों के लिए फ़ख्र की बात है कि जिस तरह से भारत तक ये पैगाम गया है, और भारत को ये पैगाम ये गया है कि यू कैन नॉट मेस विद अस। क्या कहेंगे आप? अली मुमताज साहब, आपके इन अल्फाज का शुक्रिया कि बहुत तनकीद की जाती है फौज पर। फौज पर कभी किसी ने कोई तनकीद नहीं की। हम यूं सलूट करते हैं शोहदा को, जवानों को, सिपाहियों को, महाज पे लड़ने वालों को। तनकीद की जाती है परवेज मुशर्रफ पर। हाँ, अगर वो फौजी था और मुल्क का गरदार था तो हम करेंगे तनकीद। तनकीद की जाती है सुप्रीम कोर्ट के फैसले की आने के बाद, जिसमें जस्टिस काजी फाइज ईसा लिखते हैं कि मौजूदा DGISI फैजाबाद धरने में मुलव्वस थे। तनकीद तब की जाती है जब जस्टिस शौकत सदीकी कहते हैं कि ISI बेंच बनवाती है। अगर ये मेरी तनकीद गलत है लेकिन तो मैं वो माफी मुआहिदा, मांगता सर हूं आपने आपसे। ये फैजाबाद धरने की बात की, तो वो तो मुआहिदा जो है वो जब हुआ था तो उसमें तो गवर्नमेंट ने पूरा रोल प्ले किया था। अगर मैं गलत नहीं हूं तो उस वक्त शायद खाकान अब्बासी साहब वजीर आजम थे, और तमाम तर इजाजतों के बाद मैंने जाकर मुआहिदे फिर की गो एड बात दिया नहीं गया था। की अली मुमताज साहब, मैंने मुआहिदे की बात नहीं की। मैंने उस सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बात की है जिसमें लिखा है कि आर्मी ऑफिसर्स शामिल थे और उस वक्त DGC थे जनरल फैज हमीद साहब। मुआहिदे में भी नीचे गारंटर के तौर पे उनके दस्तखत थे। तो गारंटर कौन होता है? जो ताकतवर हो, जिसकी दोनों फ्रीक माने, जो ला के बिठाए। इस बात पे तो तनकीद करते हैं। अब आ जाते हैं इस मौजू के ऊपर। जी, इस मौजू के ऊपर आपके पास पुरानी तस्वीर होंगी जनरल अख्तर अब्दुल रहमान की, आपके पास पुरानी तस्वीर होंगी जनरल हमीद गुल की। तब अमेरिकन इन जर्नैलों के बाजू में बाजू डाल के, और मैं खुद हिस्सा रहा हूं, मैं हिकमत यार साहब के साथ जिस दिन वो काबुल दाखिल हो रहे थे, मैं पख्तिया में मौजूद था। तब भी हमारे जर्नैल तस्वीरें आज भी मौजूद होगी। लेकिन जब फवाइद हासिल करने थे अफगानिस्तान से, तब भारत के कितने कौंसल खाने खुले हुए थे, और किस तरह से भारत को अमेरिका ने ही नवाजा। अमेरिका ही बैठा हुआ था काबुल के अंदर, और उसने हर तरह से और आपको नजरअंदाज किया। आपसे पहले जिहाद करवाया, फिर तालिबान बनवाए, फिर मुशर्रफ साहब से वो तालिबान पकड़वाए। वो तस्वीर भी होंगी। जरा आज निकालिए मुल्ला ब्रादर की वो तस्वीर। लेकिन आप वो सारी माजी की तस्वीर का हवाला दे रहे हैं। आप आज की इस तस्वीर को समझते हैं फख्र की बात नहीं है, आप खुश नहीं हैं, आज भी आप खुश नहीं हैं? जी, मैं देखें, मैं बतौर पाकिस्तानी, बतौर इस मुल्क के नुमाइंदे, मेरी जेब से टैक्स जाता है जिससे फौज की तनख्वाहें आती हैं। मुझे हक हासिल है कि मैं अपने जमीर के मुताबिक बात करूं। आज भी आपसे काम लिया जा रहा है, आज भी आपको सामने रखा जा रहा है, आपको भेजा गया वहां, आप बहुत बगलें बजा रहे हैं। लेकिन अमेरिकन कोई वहां पे ब्रिगेडियर लेवल का बंदा बैठा होगा
جس کو جا کے فیض حمید صاحب نے رپورٹ کی ہوگی. آر ناٹ امریکنز دیئر؟ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں امریکنز, ان کا کونسلیٹ, ان کا سفارت خانہ موجود ہے, ان کا سفیر موجود ہے, اور آپ کا ڈی جی آئی ایس آئی جا کے وہاں اسے رپورٹ کرتا ہے, ان کے ساتھ بیٹھ کے معاملات آپ کے کرے پاس گا. تصویریں ہیں, بڑے آپ فخر کی بات کے پاس ہوگی. اطلاعات ہیں, یا یہ صرف آپ اپنے اندازے کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں, یہ اطلاعات مجھ سے زیادہ آپ کے پاس ہیں. کیا افغانستان کے اندر امریکن سفارت خانہ کام نہیں کر رہا؟ نہیں سر, آپ نے جو بات کہی ہے کہ جا کر رپورٹ, جنرل صاحب نے جا کر رپورٹ کس کو کیا ہے, یہ آپ اپنے اندازے پر کہہ رہے ہیں یا آپ کے پاس اطلاعات ہیں؟ دیکھیں, میں تاریخ کا طالب علم ہوں, میں حالات حاضرہ پہ نظر رکھتا ہوں. اس وقت افغانستان کے اندر امریکنز موجود ہیں جتنی انہیں ضرورت ہے, انہیں کوئی طالبان سے خطرہ نہیں ہے. وہ آج بھی وہاں کے معاملات اپنی مرضی کے مطابق چلا رہے ہیں. آپ نے ایبسلیوٹلی نوٹ کہا, انہوں نے آپ سے کہا پی آئی اے بھیجیے, آپ نے پی آئی اے بھیجا. آپ کا اسلام آباد ایئرپورٹ بادامی باغ کی طرح ہے, امریکن طیارے آ اور جا رہے ہیں. آپ کے کراچی کے اندر ہیلی کاپٹرز اتر رہے ہیں. کہاں آپ کا گیا وہ ایبسلیوٹلی نوٹ؟ کبھی آپ نے یہ کہا تھا کہ ہم ایویکویشن کے لیے اجازت دیں گے؟ مقصد ہی اور تھا نا, وہ تو ایویکویشن پروسیس چلے ہو رہا جاتے تھا, لیکن تاجکستان چلے امریکیوں نے جاتے. تو ہم سے ہوائی اڈے مانگے ہی نہیں تھے. امریکیوں نے ہم سے ہوائی اڈے مانگے ہی نہیں تھے, وہ تو ہم نے جی انٹرویو آپ میں. سے مانگے نہیں, لیکن پھر بھی آپ کا اسلام آباد ایئرپورٹ پہ کیا امریکن ایئر فورس کے طیارے لوگوں کو لے ٹھیک کے ہے, نہیں آ نیائی رہے؟ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. کراچی کے اندر نہیں آ رہے؟ آپ نے چودھری جعفر اقبال صاحب کی رائے سن لی ہے, ان کا ماضی کا حوالہ دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں جی تاریخ کو ہم کیسے بلا دیں. اور آج جو جنرل صاحب وہاں پر گئے ہیں, میں تو سوچ رہا تھا کہ شاید آج چودھری جعفر اقبال صاحب بھی بہت خوش ہوں گے, ان کے جماعت بھی بہت خوش ہوگی, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں اپنے ماضی کو بھی یاد رکھنا ہے کہ ماضی میں کیا ہوتا رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس وقت سیاست یا ایک وہ کہتے ہیں تنقید برائے تنقید اور اپنے اداروں کو میں سمجھن ملائن کرنا یا ان کی تصحیح کرنا, یہ کسی صورت میں بھی میرے خیال میں اس حالات کے مطابق مناسب نہیں ہے. وہ اس لیے کہ اس وقت پاکستان اور افغانستان یا پورا خطہ جو ہے وہ ایک مسلسل حالت جنگ میں اس لحاظ سے ہے کہ ہم نے افغانستان کے اندر امن لے کے آنا ہے, اور امن ہی سے, افغانستان کے امن ہی سے پاکستان جو ہے وہ اس کے جو بہت سارے ایریاز ہیں ان میں امن آئے گا یا وہاں پہ امن کی پوزیشن بنے گی. تو اگر اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے اسٹیٹ اور اسٹیٹ کے آرگنز جو ہیں جو اور گورنمنٹ آف پاکستان اپنی تگ و دو کر رہی ہے, اگر وہ وہاں پہ اس نے دیکھیں قوموں کے ساتھ آپ نے کوئی اللہ معاف کرے کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں اور کیا میسج دینا چاہتے ہیں پوری قوم کی طرف سے, میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی مناسب بات تھی اس موقع کے اوپر. کوئی وہاں پہ کوئی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے تو نہیں گئے تھے, وہاں پہ پاکستان اور پاکستان کے متعلقہ سیکیورٹی ایشوز کو سالو کرنے گئے تھے. وہاں آپ کے لیے مطلب وہاں پہ سہولت پیدا کرنے گئے تھے کہ آپ وہاں پہ جو بھی گورنمنٹ بنے گی, سب سے پہلے ہم کوئی پاکستان اور پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں ان کا یہ موقف ہے کہ ہم کوئی اپنی پسند یا ناپسند کے مطابق گورنمنٹ نہیں چاہتے, ہم وہاں پہ وہ گورنمنٹ چاہتے ہیں جس کو عوام چاہے. اور دوسرا دیکھیں آپ کے سٹیکس ہیں, وہ سٹیکس کیا ہے کہ آپ نے نیازی صاحب خدا کا نام ہے. میں چوہدری صاحب میں مکمل کر لوں. جی مکمل کیجیے, نیائی صاحب مکمل کیجیے. دیکھیں آپ کے سٹیکس کیا ہیں, آپ کے سٹیک کیا ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ وہاں سے کوئی پاکستان کے اندر ٹی ٹی پی کی شکل میں مداخلت نہ ہو, وہاں پہ کوئی ٹیررزم کی شکل میں پاکستان میں مداخلت نہ ہو, بلکہ افغانستان کی جو بھی گورنمنٹ آئے وہ پاکستان کی سالمیت کے اوپر کسی بھی صورت میں حملہ کرنے کی کوشش نہ کرے. دیکھیں اس سے, اور دوسرا دیکھیں ان کا کہنا کہ جی بادامی باغ کا اڈا بنا ہو, دیکھیں آپ نے انٹرنیشنلی کچھ قوانین کو فالو کرنا ہے. آپ ان کو واللہ کوئی اڈے نہیں دے رہے, آپ ان کو سیف ایگزٹ کے تھرو اپنے اپنے ملکوں میں بھیج رہے ہیں. اور یہ آپ کا آپ بھی سمجھ, اب سیاست کرنا الگ بات ہے, لیکن یونائٹڈ نیشن کے تحت آپ نے ٹریٹی سائن کی ہوتے ہیں, آپ نے یہ کرنا ہوتا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ نے کوئی بلیک واٹر یا اس کو ڈو مور کی پالیسی کو اپناتے ہوئے
आपने कोई उनको फैसिलिटेट तो नहीं किया ना जंग की हालत में। आप वो अपने मुल्कों को जा रहे हैं, सफारतकार हैं या उनके कोई जो भी एहलकार थे, जी बिल्कुल, हम उनको सिर्फ फैसिलिटेट करने की हद तक थे। ठीक है जी, फैसिलिटेट कर रहे हैं कि जी वो अपने मुल्कों में जाएं। तमाम ममालिक ने देखिए, तमाम ममालिक ने पाकिस्तान से रिक्वेस्ट की है कि खुदा के लिए हमें इसमें मदद दें। और देखिए, आप मदद क्या कौन सी कर रहे हैं? आप मुझे बताएं, क्या आप किसी मुल्क के ऊपर हमला होने के लिए कोई अड्डा दे रहे हैं? नहीं सब मैंने अब तक जो आपने जो कुछ भी कहा है ना, चौधरी जाफर इकबाल साहब ने आपकी कही हुई हर बात से इख्तलाफ किया। मैं इख्तलाफात क्या है, मैं वो इख्तलाफ की तरफ आऊंगा। मैं चाह रहा हूं मैं पहले जरा आमिर हसन साहब जी एक मिनट में अपनी कंक्लूड कर जी दूं। प्लीज। देखें, मैं समझता हूं कि नाम लेके DGISI जनरल फैज साहब का मैं समझता हूं कि ये मुनासिब नहीं है और ना होगा। इसलिए कि देखिए वो देखिए मेरा और आपका बेशक आप बेशक नाम लेते रहे, लेकिन इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में इस लेवल पे आके आप क्रिटिसिज्म करेंगे, मैं समझता हूं कि आप ये वो काम करने जा रहे हैं जो दुश्मनी में। बिल्कुल ठीक है जी। बैरिस्टर आमिर हसन साहब, यहीं से बात को आगे बढ़ाते हैं जो भी आखिर में न्याय साहब ने कहा है कि अभी ये जो सिचुएशन है इसके अंदर हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, हमें क्रिटिसाइज करना चाहिए कि जब इतनी सेंसिटिव सिचुएशन है और हमें इस बात की फिक्र है कि अफगानिस्तान से इस तरफ कोई भी ना आए, गो कि हमने बॉर्डर्स अपने सिक्योर कर दिए, हमने तार लगा दी है पाक अफगान बॉर्डर पे, और इस मौके पर कि जब आज वहाँ पर ये मुलाकात हुई है और अहम इस दौरे पर गए हैं, तो हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। बहुत शुक्रिया। देखें, अफगान इशू में हमारा कोई इतना सिर्फ रोल नहीं है कि हमने तारें लगा दी हैं और कोई उधर से ना आए और कोई इधर से ना जाए। हमारा बड़ा एक मजबूत किरदार है बतौर हमसाया के, और अफगान पॉलिसी के अंदर या अफगान मामले के अंदर पाकिस्तान पिछले निस्फ सदी से एक तरह का इन्वॉल्व है, और इन्वॉल्व होना नेचुरल है क्योंकि उनके साथ हमारा एक ताल्लुक है। तो मैं समझता हूँ बेहतर होता, तनकीद क्यों समझती है हर बात पे हुकूमत, बेहतर ना होता कि हमारा वजीर खारजा की तस्वीर आती कि वो वहाँ पे मौजूद है और एक सियासी क़यादत लीड कर रही है किसी सियासी एक्टिविटी को। नहीं, एक अगर मैं यहाँ पर आप जरा मैं यहाँ पे ऐड कर दूं कि ये भी तफसील आई है कि जो भी कोई मुलाकात होगी वो हमारे जो वहाँ पर एम्बेसडर मौजूद हैं उनके जरिए होगी। मेरी बात सुनने, मैं कोई नहीं, मैं फौज हमारी है, ISI हमारी है, लेकिन क्या ISI से गलतियां नहीं हुई हैं पहले अफगान इशू पे? क्या बाद में हमने नहीं माना कि हमने बहुत गलतियां की हैं वहां पे? जनरल ज़िया के दौर की गर्म पानियों तक पहुंचना और उसका अजाब पूरे मुल्क ने नहीं भुगता है। क्लैशनकोफ कल्चर, हीरोइन और पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म, क्या ये उन पॉलिसीज का नतीजा नहीं रहा है? क्या उनसे गलतियां नहीं हुई? क्या जिसे आपने शहीद जहाद अफगानिस्तान कहा अख्तर साहब को, जनरल अख्तर को, क्या उनकी वजह से पाकिस्तान ने नुकसानात नहीं उठाए हैं? हमने किसी की जंग अपनी इस्तेहकाम की बुनियाद पर नहीं लड़ी है। तो अगर हमसे पहले गलतियां हुई हैं तो कैसे आप आज यकीन कर लेंगे कि किसी ये कोई गलतियों से मुबर्रा आज की टीम है? मैं समझता हूं इसीलिए मुल्कों के अंदर सियासी क़यादतें मौजूद होती हैं, पार्लिमान मौजूद होता है, पार्लिमान के अंदर इज्तिमाई दानिश के जरिए फैसले होते हैं, हुकूमत उस पर अमल दरामद करवाती है। आप किस तरह ये इख्तियार सिर्फ एक सफारतकार को दे सकते हैं कि इस वक्त अफगान पॉलिसी में उधर का सफीर फैसला करेगा या किसी भी इदारे का, सिक्योरिटी एजेंसी का कोई एहलकार उधर जाके फैसला करेगा? ये फैसला करने का इख्तियार पार्लिमान को है, ये फैसला करने का इख्तियार हुकूमत वक्त को है, कैबिनेट को है, प्राइम मिनिस्टर को है, वज़ीर बादामी खारजा बाग वाली को। बात की थी चौधरी जाफर इकबाल साहब, ये बादामी बाग का उन्होंने कहा जी आपने हवाई अड्डा, ये तो है ना। अब मेरी बात सुने, आज ये आपके सारे होटल्स जो हैं इस्लामाबाद, पिंडी के, और इवन आपने जो लंगर खाने बनाए थे वो भी आपके पास तो जगह कम पड़ गई। मैं भी इस्लामाबाद देख रहा था, होटल में रह रहा हूं, मुझे तो कहीं से किसी ने नहीं कहा कि रूम अवेलेबल नहीं है। आपके या मेरे सब अच्छा रिपोर्ट देने से अली भाई रिपोर्ट तो अच्छी नहीं आ जाती है, लेकिन ना रिपोर्ट तो कुछ और है। दुनिया हमें शक्को शुबे की नजर से देखती है। आप मुझे सिर्फ इतना बताएं कि आज ये जो वावेला भारत कर रहा है बिलहाजे रियासत हमारे पे क्या उसके असरात आएंगे? वो ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि पाकिस्तानी एजेंसी के सरबराह वहां पे मौजूद हैं और एक नए टेररिज्म की,
تو اس پہ میں کیسے خاموش رہوں, چودھری جعفر اقبال کیسے خاموش رہیں, یا امجد علی خان نیازی کو کس طرح خاموش رہنا چاہیے؟ ہم پاکستان, ایک مجھے بات کرنے دے, میں سمجھتا ہوں یہ تنقید نہیں ہے بطور پولیٹیکل ورکر. جی نہیں صاحب, بات مکمل کر لیں بیرسٹر صاحب, بات مکمل کر لیں دیجیے پلیز بیرسٹر صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگوں کو اس وقت ہوش مندی سے کام کرنا ہے, لیڈ وہی کرے, سیاسی قیادت لیڈ کرے, ساتھ یہ موجود ہونا پڑے گا. ہماری فوجی نمائندے بھی شریک ہوں, ہمارے آئی ایس آئی کے نمائندے بھی شریک ہوں, لیکن اگر کوئی پروپیگیٹ کرے بھارت پوری دنیا کے اندر اس صورتحال میں, جب پاکستان کی پہلے بھی وزیر اعظم بڑے دنوں سے امریکن پریزیڈنٹ کے فون کے انتظار میں ہے, کوئی ہمیں گھاس نہیں ڈال رہا, آپ بتائیں. اب یہ جو ایک برٹش فورن منسٹر آئے ہیں, ان کی ملاقاتیں کس سے ہوتی ہیں پہلے؟ تو آپ مجھے بتائیں, سیاسی قیادت اگر بنی گالا میں بند کرنے کے لیے, نظر بند کرنے کے لیے بنائی گئی ہے. ٹھیک ہے جی, ہم ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد نیاز صاحب جو آپ نے بات کرنی ہے, میں اگر آپ کی طرف ابھی آؤں گا تو آپ کو موقع نہیں ملے گا بات مکمل کرنے کا. بڑی دیر سے مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. جی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس لوٹ کے آئیں گے تو یہیں سے ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. ناظرین, بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر. وقفے سے پہلے پروگرام کے آغاز میں جو ہم نے بھارتی چینل کا کلپ شامل کرنا ہم چاہ رہے تھے, اس وقت ہم شامل نہیں کر پائے تھے. ابھی امید کرتا ہوں کہ وہ تیار ہے, ذرا سن لیتے. کابل پہنچا ہے آئی ایس آئی چیف لیفٹیننٹ جنرل فیض حامد. پاکستان خفیہ ایجنسی ہے آئی ایس آئی, کئی ادھیکاری بھی آئی ایس آئی پرمکھ کے ساتھ موجود ہیں. طالبان کے نیتاؤں نے اس سے نیوتا بھیجا ہے کیونکہ 2-3 دن کے اندر طالبان سرکار بنائے گا, طالبان سرکار کا گٹھن ہو جائے گا. اور کیا ایسے میں اب آئی ایس آئی کا بھی کوئی رول ہونے جا رہا ہے؟ کابل پہنچا ہے آئی ایس آئی. جی یہ وہ کلپ تھا جو ہم نے ابھی پروگرام میں شامل کیا, اور اس میں چودھری جعفر اقبال صاحب کو بھی وہ جواب مل گیا. یہ بھارت سے جواب مل گیا چودھری جعفر اقبال صاحب کو کہ وہاں پر دعوت دی گئی تھی تو ڈی جی آئی ایس آئی گئے ہیں. میں چودھری صاحب کی طرف جانے سے پہلے امجد خان نیازی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, بات مکمل کر لیجئے, پھر اس کے بعد میں چودھری صاحب کی طرف جاؤں گا. وہ گلہ بھی کر رہے تھے کہ آپ نے اب موقع مجھے دینا ہے, نیازی صاحب کو نہیں, لیکن میں نے کہا نیازی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے, وہ پہلے بات کر لیں. علی ممتاز, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں, شاہ محمود قریشی صاحب جو آپ کے سفارتی سطح پہ مکمل ترین تمام, آپ نے دیکھا ہوگا جرمن وزیر خارجہ کے ساتھ اور دوسرے ممالک سے وہ مسلسل سفر بھی کر رہے ہیں ود ان پاکستان اینڈ آؤٹ سائڈ پاکستان. پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنا میسج جو ہے دنیا کو, ہم کیا چاہ رہے ہیں, مسائل کے افغانستان, وہ ہر سطح پہ بات چیت ہو رہی ہے. اسی طرح دیکھیں آپ کے جو ادارے ہیں, دیکھیں کوئی ہندوستان کے ادارے تو نہیں, پاکستان کے ادارے ہیں, خدارہ ان کو مطلب آپ کرٹیسزم کی بھی کوئی حد ہوتی ہے. اور اس طریقے کے ساتھ کہ جی آپ وہاں پہ جنرل فیض صاحب کیوں گئے, میں نہیں سمجھتا. دیکھیں ہر سطح پہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم نے پاکستان کا جو رول ہے, جو پازیٹیو رول ہے, وہ اس کو اجاگر کیا جا سکے. کیونکہ دیکھیں آج انڈیا کو جو درد ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ وہاں پہ ان کے سفارتکار بیٹھے تھے اور پاکستان میں دہشت گردی کروا رہے تھے, تو ان کا جو سارا سیٹ اپ ہے وہ اجڑ گیا. تو رونا تو انہوں نے ہے. اگر ہم ان کی بولی بولنا شروع کر دیں, میں نہیں کہتا کہ بالکل آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ چودھری جعفر اقبال صاحب بولی بول رہے ہیں بھارت کی, اور ان کی جماعت بولی بول رہی ہے بھارت کی. آپ اداروں کی بولی چھپنے کی کوشش مت کریں, ادارے ہم سب کے ہیں. آپ کسی ادارے کے پیچھے کیوں چھپتے ہیں؟ آپ ترجمان تو نہیں ہیں, ہمارے پاس آئی ایس پی آر موجود ہے, قومی ادارہ ہے. آپ کی حکومت میں بھی آپ کے لیے تھا, نون کی حکومت میں بھی تھا. میں ذرا چودھری جعفر اقبال صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. نیازی صاحب ذرا چودھری جعفر اقبال صاحب, ایک تو آپ کو بھارت سے جواب مل گیا کہ وہاں پر ہمارے ڈی جی آئی سے کیوں گئے ہیں. اس کے علاوہ جو انٹیلیجنس چیفز ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں, اور اس میں آپ کی معلومات میں مزید اضافہ کرنے کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ گزشتہ ہفتے لاسٹ ویک سی آئی اے کے چیف اور ایم آئی 6 کے چیف بھی افغانستان گئے ہوئے تھے. تو یہاں پر آپ جو بات کر رہے ہیں اس سے تو پھر وہ نیگیٹیوٹی کا میسج جاتا ہے اور انسنسیریٹی کا میسج جاتا ہے. علی ممتاز صاحب, مجھے بہت دکھ ہے آپ کے ان الفاظ کا کہ مجھے بھارت سے جواب مل گیا. میں پاکستانی ہوں, پاکستانی فوج میری ہے, پاکستان کے ادارے میرے ہیں, میں ریاست پاکستان ہوں, میں ٹیکس دیتا ہوں, اور مجھے حق حاصل ہے کہ جو شخص مجھے لگے کہ وہ پاکستان کے مفاد کے مطابق کام نہیں کر رہا یا اس وقت وہ مناسب نہیں, تو میں اس کے اوپر تجزیہ کروں. اگر میں انہیں پال سکتا ہوں, اگر میں ان کا بوجھ اٹھا سکتا ہوں, اگر میں اپنا پیٹ کاٹ سکتا ہوں, تو پھر میں یہ کیوں نہیں پوچھ سکتا کہ آج یہ کیوں ہو رہا ہے. اور جن طالبان کی دعوت پہ گئے ہیں, چیفز, انٹیلیجنس چیفز جاتے ہیں. پچھلے ہفتے اب سن لیجئے نا, مجھے بالکل سن لیجئے, ہمارے ڈی جی آئی ایس آئی گئے ہیں, تو آپ اس پر بھی
एतराज उठा रहे हैं, कह रहे हैं जी क्यों बिल्कुल ठीक है, आपने बात कर लिया, मुझे भी सुन लेना। यही तालिबान थे जिनको बेच के आपने पैसे लिए, और तब एक आर्मी चीफ परवेज मुशर्रफ डिक्टेटर था, तब भी ISI थी, तब भी यही इदारे मौजूद थे। आज उन्हीं तालिबान के साथ आप तारीख के किस वक्त किस रुख पे खड़े हुए, ये तो जरा सोचिए। आज आप कैसे कह रहे हैं कि ये तालिबान, आप कल की बात है, आपके वो दावड़ साहब SP साहब इस्लामाबाद से अगवा होते हैं और अफगानिस्तान के ट्राइबल इलाके से आपको उनकी लाश मिलती है, और अब आप फिर अशरफ गनी के इलेक्शन हुए, तब भी दबे लफ्जों में कहा जाता रहा कि हमने अशरफ गनी को प्रमोट किया और हम उसको लेकर आए। भाई हम कहां कहां खड़े थे? कभी हम हिकमत यार के साथ खड़े थे, कभी हम तालिबान के साथ खड़े थे, कभी तालिबान को पकड़ने वालों के साथ खड़े रहते रहे हैं ना। अब आप हुकूमत में नहीं है तो अब आप हुकूमत को लताड़ रहे हैं कि क्यों खड़े हो रहे हैं, या आप हमारे कौमी इदारे को जो है वो आप उसके लिए जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। ये पॉलिसी कहे ना, हाँ जी, हुकूमत कहे। अली मुमताज, हुकूमत के वजीर दिफा कहाँ हैं? कोई एक बात की वजीर दिफा ने? तस्वीरों में नजर आते हैं। वो पख्तून भी हैं, वो पड़ोसी भी हैं। कहीं मंजर पे नजर आया आपको पिछले 15-20 दिन के अंदर? नहीं, बिल्कुल नहीं। कोई वजीर आजम ने ऐसी जो है वो नशिस्त की काबीना की जो अफगानिस्तान के ऊपर हो? कोई वजीर आजम ने कोई पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास ऐसा बुलाया जिसमें अफगानिस्तान की सूरत हाल के ऊपर गौर फिक्र हो? कोई पार्लियामेंट का इजलास बुलाया गया? आप जो इतना सेंसिटाइज कर रहे हैं अमजद नियाजी साहब कि वहां पे क्या होने जा रहा है, भाई क्या होने जा रहा है? क्या एक हुकूमत के इदारे का सरबराह, एक इंटेलिजेंस ऑफिसर ये फैसला करेगा? नहीं सर, वहां पर इनविटेशन देकर बुलाया गया, आप इस बात को क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहे हैं? क्यों आप अपना किसी और बात का गुस्सा इस बात पर निकाल रहे हैं? अगर ये खुशी का लम्हा है, आपको क्या खुशी नहीं है कि भारत में आज उनको जो है वो सुबह से लेकर अब तक रो रहे हैं, उनको मिर्चें लगी हुई हैं, चीखें निकल गई हैं उनकी? अली मुमताज, मुझे बिल्कुल बहुत खुशी है, मुझे बहुत खुशी है। मुझे उस वक्त भी खुशी होना चाहिए थी जब वहां भारत डेले डाल रहा था, और उससे पहले हमने अमेरिकन को फैसिलिटेट किया अफगानिस्तान में जाने के लिए। हमने रास्ता दिया, हमने एयरबेस दिए, हमने मुजाहिदीन को पकड़ के दिया, और बाद में वहां पे इंडियंस बैठे थे, उनके मफादात के लिए काम हो रहा था। तो फिर किसको खुश होना चाहिए? आखिर में फतह तो हमारी हुई ना सर, हमने शिकस्त दी। मैं आमिर हसन साहब को जरा मौका दे दूं, अभी तीसरा हिस्सा भी है प्रोग्राम को, उसमें बात कीजिएगा। जी चॉइस, मैं आपकी तरफ आऊंगा तीसरे हिस्से में दोबारा। जी आमिर हसन साहब, शिकस्त किसको दी है तो बता दें सर, आपको मैं बताऊंगा तीसरे सेगमेंट में। बहस को जिस तरफ लेके जा रहे हैं हुकूमती हमारे दोस्त, बहस ये नहीं है। हम कभी भी ये नहीं कहते कि हमारे सिक्योरिटी के इदारों का अफगान इशू में कोई रोल नहीं होना चाहिए और कतई नहीं होना चाहिए, ऐसी कोई बात नहीं है। उनका रोल होना चाहिए, लेकिन कोई भी पाकिस्तान का जो भी किरदार होगा वो उसका तयन सियासी क़यादत और आपकी पार्लिमान को करना चाहिए। देखिए, पार्लियामेंट के अंदर आज तक इतना बड़ा ये मसला पैदा हो गया कि एक हुकूमत का खात्मा हुआ और वहां से नेटो फोर्सेस गायब हुई या भागी, जो भी हुआ, और वहां पे तालिबान ने आके काबुल पे कब्जा किया। उसके बावजूद अभी तक हमारे पार्लियामान के अंदर इस पे कोई गुफ्तगू नहीं हुई, हमारी किसी कमेटी के अंदर कोई गुफ्तगू नहीं हुई, हमारे प्राइम मिनिस्टर का कोई स्टेटमेंट नहीं आया, हमारे फॉरेन मिनिस्टर का, हमारे डिफेंस मिनिस्टर का कोई स्टेटमेंट नहीं आया। अगर हम ये रोल अगर आर्मी पे छोड़ देंगे तो फिर इस तरह हमारे दुश्मन हमारे मोतबर इदारे के खिलाफ प्रोपेगेंडा करेंगे, जिसका नुकसान रियासत को भी होगा, हमारे इदारे का भी होगा। बात अभी सिर्फ इंडियन मीडिया की नहीं है अली मुमताज साहब, अब तो आप दूसरा मीडिया भी निकाले ना, BBC पे क्या चर्चे हो रहे हैं, हर तरफ की आप बात करें। तो इसलिए मैं समझता हूं कि हमें होशमंदी से, ये पॉइंट स्कोरिंग का वक्त नहीं है, ना हम में से कोई किसी भी इदारे के ऊपर उंगली उठाना चाहता है। हम चाहते हैं कि हमारे इदारे पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान के तहफ्फुज के लिए इकदाम करें, लेकिन उसकी जो गाइडलाइन है वो सियासी क़यादत और हुकूमत वक्त दे। और अगर हुकूमत वक्त इस काबिल नहीं है, अगर वजीर आजम इस काबिल नहीं है, तो स्टेप डाउन करे, पाकिस्तान की पार्लियामान के अंदर आ जाए। नहीं भी स्टेप डाउन करता, पार्लियामान में आ जाए, कहे मुझे नहीं पता कि अफगान पॉलिसी कैसी बनानी है। हम सब लोग हलफ के ऊपर हैं, पॉलिटिकल पार्टीज, रियासत के हलफ के ऊपर, आइन के ऊपर, पाकिस्तान की सालमियत के तहफ्फुज के ऊपर। हम सब इस हुकूमत को भी बेल आउट करेंगे। इसके पास अगर फॉरेन पॉलिसी, क्योंकि इनके पास तो कोई फॉरेन पॉलिसी नहीं है, ये तो हमारा वजीर खारजा ना लेके गए होते
شاہ محمود قریشی، تو مجھے بتائیں پی ٹی اے کے پاس وزیر خارجہ کون ہوتا؟ ان کے پاس تو کوئی چیز موجود نہیں ہے. تو آج اگر انہیں کسی پالیسی کی ضرورت ہے تو لیں. دیکھیں، اور سیاسی قیادتیں جب لیڈ کرتی ہیں، ہم نے کیا افغان ایشو پہ لیڈ، تو آ کے ہیلری کلنٹن کو ادھر ماننا پڑا کہ امریکہ نے ہمیشہ زیادتی کی ہے، افغانستان کو چھوڑ کے بھاگا ہے، پاکستان کو اکیلا چھوڑا ہے. یہ ادھر کی فورن منسٹر نے یہاں پہ اس نے ایڈمٹ کیا. تو میں سمجھتا ہوں یہ بات پوائنٹ سکورنگ کی نہیں ہے، یہ حساس وقت کے اوپر وہ بات کرنا ہے جو ریاست کے قوم کے مفاد میں. میں کیسے چاہوں گا کہ بھارت جیسا دشمن، ایک بات، ریمنڈ ڈیوس کا واقعہ بھی آپ کی حکومت میں ہوا تھا نا، پھر جو کچھ ہوا وہ بھی آپ نے دیکھا. ہم نے نہیں رہا کیا تھا، جنہوں نے کیا تھا وہ آپ جانتے ہیں، وہ پنجاب گورنمنٹ کا معاملہ تھا، آپ بھی سمجھتے ہیں، وہ ہماری کسٹڈی میں نہیں تھا، وہ سب آپ جانتے ہیں. اسے سیاسی پلے کیا گیا. بعد میں کیا کیا جاتا ہے، وہ ریمنڈ ڈیوس آج کدھر ہے؟ ہماری حکومت کو گئے 10 سال ہو گئے، کر لیتے. اس کے بعد آج سارے میں ایک منٹ چودھری صاحب تو آپ کریں. میں سمجھتا ہوں ہم صرف اور صرف بڑی نیک نیتی کے ساتھ انہیں کہتے ہیں کہ وہ جماعت جس نے پاکستان کو ایٹمی پروگرام دے کے اپنی پاک فوج کو مضبوط کیا ہے، اپنے اداروں کو مضبوط کیا ہے، جس نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کو شائع نہ کر کے اپنے ادارے کا موریل بلند رکھا ہے. ہم پھانسیوں پہ بھی جھول جاتے ہیں تو اداروں پہ انگلیاں نہیں اٹھاتے. اس لیے کوئی ہم پہ شک نہ کرے، ہم کوئی عمران خان نہیں کہ بھارت میں بیٹھ کے اپنے جرنیلوں کے اوپر کرٹیسائز کرتا تھا کل تک جب اس کے پاس اقتدار نہیں تھا. ابھی ویڈیو دیکھیں، غلطی نہیں ہوتی، یہ کسی ادارے کے پیچھے چھپ کے سیاست کرنا ہے. پھر میں کہتا ہوں، پھر آئیں پوزیٹیو چیز کے اوپر، فوری طور پہ پارلیمان کا اجلاس بلائیں، فوری طور پہ پارلیمانی لیڈر بلائیں، ہمارے اداروں کے سربراہ بلائیں، ایک افغان پالیسی سٹیبل اور پاکستان کے مفاد میں جو ہے وہ بنائیں. بڑی کروشل صورتحال ہے. اچھا چلیں، وقت میں جاتے جاتے ایک جملے میں بتا دیں، چودھری جعفر اقبال صاحب، ان کی جماعت نیگیٹو چل رہی ہے بہت. نہیں، نیگیٹو کیسے؟ دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ نیگیٹو اور پوزیٹو کی کسی کی نیتوں کے اوپر نیتوں کے اوپر ہم کیوں لوگ شک کرتے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ وہاں پہ کریں گے تو وہ میاں شہباز شریف بطور اپوزیشن لیڈر ہوں یا پیپلز پارٹی کی نمائندگی چیئرمین بلاول بھٹو کرے ہوں، ہم انہیں کوئی غلط مشورہ نہیں دیں گے. ہم ریاست کے مفاد کا آج شہباز شریف صاحب کی ٹیلی فونک بات بھی ہوئی ہے تو اس کے جو نتائج میں لگتا ہے اچھی گفتگو رہی ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں جی، وقفے کے بعد ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. ناظرین، بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر. مزید میں کوئی سوال نہیں پوچھوں گا کیونکہ پیچھے 3 منٹ باقی. میں چاہتا ہوں کہ تینوں مہمانوں کو 1 منٹ مل جائے. سب سے پہلے جی نیائی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جی نیائی صاحب. میں علی ممتاز یہی کہنا چاہوں گا اس وقت کہ دیکھیں، سب کو نیشنل سیکیورٹی کے اندر، پھر ابھی جے ایچ کیو میں سب کو ایک طویل بریفنگ دی گئی کہ پاکستان کھڑا کیا ہے. تو خدا کے لیے پاکستان کے مفادات کے اوپر کبھی بھی وہ سوالات نہ اٹھاؤ جس میں آج دیکھیں، آج پورا انڈین میڈیا جو ہے اچھل کود رہا ہے، اور ان کو جتنی درد ہے ہمارے ڈی جی آئی ایس آئی کے وہاں پہ جانے پہ، تو سمجھ لیں کہ وہ ان کو کتنی تکلیف ہے. سو ہمیں اس کے مطابق بھی. اچھا، میں سوال نہیں پوچھنا چاہ رہا تھا لیکن میں مجبوراً مجھے کہنا پڑ رہا ہے. ابھی عامر حسن صاحب نے جو بات کہی اس کا جواب دے دیں کہ آپ کی جو پالیسیز ہیں، فورن پالیسی، وہ کیا ہے. پھر آپ نے سیشن اس پر کتنے بلائے اور ان کیمرہ سیشن ہوا، لیکن یہ ناکافی ہے، مزید ہونا چاہیے نا، اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. میں علی ممتاز یہ کہنا چاہوں گا کہ عمران خان سب یہ چیزیں ہیڈ کر رہے ہیں، ادارے ان کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں اور ہر لمحے کر رہے ہیں. کوئی یہ بات نہیں ہے. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ فورن پالیسی مکمل طور پہ گورنمنٹ خود کر رہی ہے، اور اس کے اوپر جو ڈے 1 سے ہمارا جناب عمران خان صاحب کا سٹانس ہے کہ ہمیں پر امن افغانستان چاہیے. کوئی جو افغان فیصلہ کریں گے ہم اس کو قبول کریں گے، اور ایک دفعہ آپ ان کو فیصلہ کرنے دیں. تمام دنیا کو بھی کہا کہ اس وقت افغانستان کو آپ پر امن بنانے میں اپنا کردار ادا کریں تاکہ یہ امن جو ہے وہ خطے کے لیے اور تمام دنیا کے لیے میں سمجھ باعث امن ہو، باعث سکون ہو. جی چودھری جعفر اقبال صاحب آپ کا 1 منٹ. جی نیائی صاحب 1 منٹ میرے پاس بچا تھا. جی چودھری صاحب. نیازی صاحب نے بہت ذکر کیا یو این او کی قراردادوں کا اور پاکستان کے اوپر اوبلیگیشنز کا. کیا کشمیر کے معاملے میں کوئی ایسی اوبلیگیشن نہیں، کوئی یو این او کی قرارداد نہیں، کوئی یو این او کا چارٹر نہیں، وہاں کام نہیں آتا؟ اور پھر خطے میں امن کی جب بات کر رہے ہیں تو امن لانے کے لیے یقیناً پاکستان کی قومی پالیسی کی ضرورت ہے. اور ہم یہ درخواست کرتے ہیں عمران خان صاحب سے کہ وہ پی ٹی آئی سے نکلیں
और कौमी पॉलिसी पार्लियामान के अलावा कहीं और नहीं बन सकती। पाकिस्तान के जितनी नुमाइंदगी है पार्लियामान के अंदर, उन सब को लेके बैठें और फिर आगे चलें। अगर किसी को ये वहम है कि वो अकले कुल हैं, तो फिर तारीख के सारे फैसले देख लें, उनमें आपको नाकामी हुई, कामयाबी नहीं हुई। ठीक, लेकिन चौधरी साहब एक बात तो है, दिल में तो आप खुश होंगे ना, पार्टी पॉलिसी एक तरफ कि जो आज तस्वीरें वायरल हुई हैं और भारत में भी उनको बड़ी आग लगी हुई है, और आप भी दिल में कह रहे होंगे भारत की तरफ देखते हुए कि हुनर आमी। देखिए अली मुमताज, मैं उन लोगों से हूं जिसने कश्मीर के अंदर भी अमली तौर पे जिहाद किया और अफगानिस्तान के अंदर भी बंदूक लेके लड़े हैं। ये जो खुशियां तस्वीरों की हैं मुझे नहीं भाती। हमने खून दिया कश्मीर और अफगानिस्तान के लिए। आप अगर किसी वक्त गलत साइड पे खड़े होंगे, आप अगर वहां पे अमेरिका के एलसी बन के गए हैं और उनकी मंशा के मुताबिक मामलात लेके चलने गए हैं, आज कैसी खुशी की मुझे नहीं समझ आती इस तस्वीर की। आप जरा वो तस्वीरें निकालें जब आप अफगानिस्तान को पकड़ के अमेरिका के हवाले मैं इस पर मजीद आने वाले प्रोग्राम में बात करेंगे। आमिर हसन साहब, आपका टाइम है जी। मैं समझता हूँ इस तस्वीर को अगर एक साइड पे रखें तो जो तस्वीर बन रही है खारजा महाज के ऊपर और हमारे हमसाया मुल्क के अंदर, हमें उसे मद्देनजर रखना है। ये तस्वीर अहमियत इतनी नहीं रखती कि इसे हम बहुत उछालें। अहमियत ये है कि अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त बड़ी जो सूरत हाल है वो इस्तिराब की सूरत हाल है। हमें वहाँ पे सियासी हुकूमत को इक़्तिदार की मुंतकली के अंदर किस तरह अफगान अवाम की ख्वाहिशात को मद्देनजर रखते हुए, ताकि कल को ना दुनिया कहे ना अफगान अवाम कहे कि पाकिस्तान यहाँ पे सियासी हल नहीं चाहता, ये अपनी मर्जी के पपेट्स लाना चाहते हैं। ये इल्जामात हम पे 50 साल से लगते हैं, जिसकी वजह से हमारे और अफगान अवाम के दरमियान दूरियां हुई हैं। जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई तो सदर जरदारी ने अफगान सदर को सियासी क़यादत के साथ बिठाए और फैसले करें। लेकिन एक बात तो है, दुश्मन भौंकता रहता है, काफिले गुजर जाते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया आमिर हसन साहब, आपने हमें वक्त दिया। न्याय साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चौधरी जाफर इकबाल साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जी आपसे कल फिर मुलाकात होगी। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।